अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जहां भी हों अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे। मैं मोहम्मद नाजिम हुसैन अजहरी मदनापुरी, आप देख रहे हैं नाजिम के वाक़ियात। क्योंकि मैं दीगर उलमा इकराम के वीडियो आपके सामने लेके हाजिर होता रहता हूँ, और आज के दौर में आप लोग क्या हैं कि नाच गाने की वीडियो को ज्यादा तरजीह देते हैं और दीनी इस्लामी वीडियो को छोड़ देते हैं। जबकि हमें यह चाहिए कि नाच गाने की वीडियो ना देखकर दीनी वीडियो को देखा करें, इससे हमारे इल्म में इजाफा होगा। आइए मैं मौलाना उस्मान लुधियानवी, जो बहुत ज्यादा इस वक्त सोशल मीडिया पर जिनके वीडियो देखे जाते हैं और सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा इनको लोग पसंद करते हैं, मौलाना उस्मान लुधियानवी जो पंजाब के शाही इमाम हैं, उनका एक बयान मैं आपके सामने लेके हाजिर हो रहा हूं। उन्होंने कहा, मैं पिछले महीने उम्रा करने के लिए गया और वहां पे मुझसे बड़े बड़े हुक्मरान से बातचीत हुई। अब उन्होंने अपने वालिद इग्रामी, अपने दादा का जिक्र करते हुए कहा कि वहां के बड़े बड़े अफसरों ने, बड़े बड़े लोगों ने उनसे कहा कि आप यहीं बस जाइए, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं यहाँ नहीं बस सकता, क्योंकि जब मैं यहाँ बसूंगा तो मेरे बच्चों को लुधियाना की याद आएगी, तो रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शहर की बेहुरमती होगी। तो देखिए अपने मुल्क से कितनी मोहब्बत है मौलाना उस्मान लुधियानवी के घराने को, अपने मुल्क पे कितने कुर्बान है मौलाना उस्मान लुधियानवी का घराना। मौलाना उस्मान लुधियानवी, उन्होंने शहरे मदीना में, शहरे मक्का में रहना पसंद नहीं किया, बल्कि मुल्क हिंदुस्तान में रहना पसंद किया। यही मुसलमानों की शान है कि अपने मुल्क से बेपनाह मोहब्बत करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। आइए मौलाना उस्मान लुधियानवी के इस ताल्लुक से मैं वीडियो आपके सामने लेके हाजिर हो रहा हूं। आइए वीडियो पूरा सुनिए, आपकी स्क्रीन पे वीडियो हाजिर है, सुनिए। बैतुल्लाह की तरफ जाने का इरादा कीजिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह इस इरादे को पूरा कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। इरादा बना लें अपने अपने दिल में कि इंशाअल्लाह जाना है अल्लाह के घर तक और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक तक। अभी मैं गया था पिछले महीने उम्रा करने के लिए, तो मैं आपको एक ज़ाती तजर्बा बताता चलूँ कि मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह, हमारे जितने बुज़ुर्ग गुज़रे, जब वहाँ का हुक्मरान है, तो उनके दादा, मेरे दादा रईसुल अरार मौलाना इमरान लुधियानवी जो थे, उनके दोस्तों में से थे शाह मसूद अव्वल के। तो जब बैतुल्लाह के लिए गए तो शाह ने कहा कि यहीं बस जाओ, तो फरमाया नहीं, यहाँ नहीं बसना। पूछा क्या बात है, क्यों नहीं बसना? फरमाया मेरे बच्चे यहाँ रह के जब लुधियाना को याद करेंगे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की बेअदबी होगी, यहाँ नहीं बसना, ताकि इनको अपना वतन याद आएगा बार बार। अब्बू जान रहमतुल्लाह अलैह, शेर इस्लाम मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह, हज की बड़ी ख्वाहिश थी, लेकिन जब उम्रे पे गए तो मैंने भी कहा, कहीं और लोगों ने भी कहा, बड़े बड़े मौलवी जो जाते हैं उन पे एतराज़ नहीं है। किस्सा वाक़या सुना रहा हूँ मैं आपको। बड़े बड़े लोग जब पूरी दुनिया से जाते हैं, उनकी ख्वाहिश होती है कि अरब के बादशाह से मुलाकात हो जाए, बादशाह से नहीं तो इमाम हरम से मुलाकात हो जाए। हरम का इमाम तो बादशाह के बिल्कुल खास में से जो कह दे वो हो जाता है। मुअज्जिन से ही मुलाकात हो जाए। हरम शरीफ के मुअज्जिन का इतना प्रोटोकॉल है कि अगर मुअज्जिन किसी मुल्क में चला जाए तो वहां करोड़ों मुसलमान इकट्ठे हो जाते हैं कि बैतुल्लाह का मुअज्जिन है। वो तो अल्लाह ताला ने उनको शहजादे बनाया है, अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत अता फरमाई है। तो अब्बू जान रहमतुल्लाह अलैह को बड़े लोगों ने इसरार किया, जब बैतुल्लाह में जाओगे, उम्रा कर लोगे, तुम्हारी मुलाकात वहाँ दो चार बड़े लोगों से करवा देते हैं, इमाम साहब से करवा देते हैं, दो चार गवर्नरों से मिलवा देते हैं। फरमाया इत्थे आके भी बादशाह नूं मिलना है, अल्लाह दे घर च भी आके बादशाह नूं ही मिलना है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पड़पोते ने यह बात कही थी। वक्त के हुक्मरान ने देखा कि उमर बिन खत्ताब का पोता हरम का तवाफ कर रहा है, कहने लगा हाँ कुछ चाहिए तो मुझे बताओ। और फरमाया अल्लाह के घर में भी आके तुझसे मांगना है, यहाँ आके भी तुझे ही दरखास्त देनी है। बड़ा शर्मिंदा हुआ, कहने लगा अच्छा मैं बाहर इंतज़ार करता हूँ। जब तवाफ करके बाहर निकले, बाहर मिला के था, अच्छा आप बताओ, अब तो अल्लाह का घर अंदर रह गया, मैं बाहर हूँ। और फरमाया जब उस मालिक से जिससे मांगना था, जो दुनिया का मालिक है, उससे दुनिया नहीं मांगी तो उससे क्या दुनिया मांगेंगे हम। जो लोग जाते हैं, खासकर आजकल जो बिजनेस कर रहे हैं उम्रे का, मदीनातुल मुनव्वरा जाएं, लोग 15-15 दिन रहते हैं।
میں نے اپنے اکابرین کو دیکھا، بزرگوں کو دیکھا، اور مولانا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کا واقعہ ہے۔ مریدوں نے بار بار کہا حضرت چلیں مدینہ، فرمایا چلوں گا لیکن 3 دن رہوں گا۔ مکہ عقیدتوں کا مرکز ہے، مکہ عقیدتوں کا مرکز ہے۔ جائیے بیت اللہ کو پکڑ کے روئیں زاروں کی طرح، اللہ کے آگے گڑ گڑائیے، لیکن مدینہ محمد الرسول اللہ کا شہر ہے، یہ محبتوں کا مرکز ہے۔ محبت میں ذرہ سی بھی گستاخی اللہ کے حضور پسند نہیں کی جاتی۔ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا اپنی آواز کو میرے نبی کی آواز سے دھیما کر لو، اپنی چال کو نبی کی چال سے پیچھے رکھو، آداب کے اندر رہو۔ جن لوگوں کو اگر شوق بھی ہے مدینہ منورہ میں رہنے کا، وہ چاہے مہینہ رہنا چاہیں، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ مدینے کی گلی کوچے ہوں۔ مدینے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ تو عرش معلیٰ سے اعلیٰ مقام ہے، عرش اللہ معلیٰ سے اعلیٰ مقام ہے، لیکن مدینہ کی گلیاں، مدینہ کے ہوٹل، مدینہ کی شاہراہیں، مدینہ کے جو جانور ہیں، مدینہ منورہ کے اگر کتا بھی آگے سے گزرتا ہو اس کو بھی راستے سے ہٹا دینا بے ادبی کے اندر آتا ہے۔ اس لیے جن لوگوں کو شوق ہے وہاں جا کر رہنے کا، وہ اس بات کو ملحوظ رکھیں کہ اس شہر میں آپس کے اندر مذاق نہیں کیا جا سکتا، اس شہر کی کوئی برائی کسی بھی طرح کی کرنے کی کوشش نہیں کی جا سکتی، اس شہر کے لوگوں کے اوپر نعوذ باللہ تنقید کی کوشش نہیں کی جا سکتی، اس شہر کے ذرات کی بھی ان کی قدر و قیمت کرنا مسلمانوں کے اوپر فرض ہے۔ اس لیے بڑے اکابرین جب بھی مدینہ منورہ گئے، حاضری کے بعد فوراً مدینہ منورہ سے واپسی ہوئی کہ مبادا کوئی گستاخی نہ ہو جائے محمد رسول اللہ کے شہر میں، کیونکہ ہمارا سارا سرمایہ بیت اللہ کس سے ہے جی؟ محمد رسول اللہ سے ہے۔ اسلام کس سے ہے؟ محمد الرسول اللہ سے ہے۔ میں 2-3 مرتبہ گیا ہوں، میرے کئی ساتھیوں نے کہا کہ جالیوں کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا۔ میں پہلے بھی یہ بات آپ کو دہرائی، میں نے کہا یہ عالم بتا سکتے ہیں، فتویٰ دے سکتے ہیں کہ کوئی کہے جالیوں کو چومنا سنت ہے، کوئی کہے کہ جالیوں کو ہاتھ لگانا برکت کی بات ہے، کوئی کہے ہاتھ لگانا نہیں ہے، کوئی کہے نہیں چومنا، کوئی کہے چومنا۔ میں ان کے مسئلوں میں فتووں میں نہیں پڑھتا، میں تو صرف اپنے ضمیر سے بار بار یہ پوچھتا ہوں کہ جن ہونٹوں سے ہم ان جالیوں کو چومنا چاہتے ہیں، جن ہاتھوں سے ان جالیوں کو چھونا چاہتے ہیں، کیا یہ اس قابل ہے کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے تعالیٰ تک پہنچ جائے؟ یہ اس قابل ہے؟ کیا یہ وجود اس قابل ہے؟ ہم کہاں، محمد رسول اللہ کہاں؟ ہم جیسا گنہگار محمد رسول اللہ کے روضے تک پہنچ جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور پیشی ہو جائے، محمد رسول اللہ کی جالیوں کو، مقدس روضے کو دیکھ لے، یہ ہماری حیثیت سے، ہماری اوقات سے، ہماری حیثیت سے بہت بڑی بات ہے۔ یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں کہ ہاتھ لگائیں یا نہ لگائیں، ہم تو اس قابل نہیں کہ مدینہ منورہ تک پہنچ جائیں۔ سنا آپ نے مولانا عثمان لدھیانوی جو پنجاب کے شاہی امام ہیں، ان کے بیان کو کہ اپنے ملک سے کتنی زبردست محبت ہے۔ انہوں نے مکہ مدینہ میں رہنا پسند نہیں کیا بلکہ ملک ہندوستان میں رہنا پسند کیا، کیونکہ مسلمان اس ملک کا غدار نہیں بلکہ اس ملک کا وفادار ہے۔ اس ملک کے آزاد ہونے میں مسلمانوں نے اپنی عظیم ترین جانوں کی قربانیاں پیش کی ہیں، تو اسی لیے مولانا عثمان لدھیانوی نے یہ بیان دیا۔ کتنا زبردست بیان! آپ کو مولانا عثمان لدھیانوی کا بیان کیسا لگا؟ اگر اچھا لگا تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔